अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ सब खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे और बढ़िया होंगे। अच्छा जी, आज बच्चों ने जिद की थी। पहले मैं तो अक्सर जाती रहती हूँ मार्ट पे, तो शॉपिंग वगैरह जो भी सामान घर का लाना होता है वो यहीं से लेके आते हैं। तो आज बच्चों ने डिमांड की कि हमने भी साथ जाना है। तो मैंने कहा चलो जी चलते हैं। फिर हम आज ना मार्ट, ये हमारे घर के नजदीक पड़ता है। ये आप देख सकते हैं कितने एक्साइटेड हैं। ना कोई धूप की फिक्र थी, ना कोई गर्मी की परवाह। बच्चे होती हैं ऐसे, फिर आपको पता है अगर ये इन चीजों की परवाह करने लग जाए तो फिर इनको बच्चा कैसे कहें कहें हम। चलो जी, सबसे पहले तो हमने बाहर से पकड़ी ट्रॉली, जो इनको पकड़ने का बड़ा शौक था, और दूसरी जिद थी कि हमने इसके अंदर बैठना है, जो कि मैंने सख्ती से मना किया कि नहीं ऐसा नहीं करना, वो नाराज होंगे ऑनर इस तरह ना। तो लो जी, हम आ गए, हमने पकड़ी वहां से ट्रॉली, और यहाँ पे हम एंटर हो चुके हैं मार्ट के अंदर। यहाँ पे मार्ट पहुंच चुके थे, ये आप चेक कर सकते हैं। जो जो चीजें देख रहे थे कह रहे थे सभी हमने लेनी है। तो यहाँ पे मैंने जो घर की जरूरी चीजें थी, राशन लेना था, तो मैंने कहा सबसे पहले तो हम ये चीजें लेते हैं। पहले दालें वगैरह की, फिर उसके बाद मसाला जात देखे, घी वगैरह खत्म हुआ था वो लेना था, और साथ में जो है ना इमली वगैरह, जो मतलब आम रूटीन बिरयानी वगैरह में यूज होती है। तो ये चेक करें, माशाल्लाह काफी बड़ा बना हुआ है, सेक्शन इनकी काफी ज्यादा है, हर चीज यहाँ से मैसर है। ऑल इन वन कह सकते हैं कि यहाँ से बंदे को हर चीज इजीली दस्तयाब हो जाती है। क्योंकि अगर हम शॉप पे जाते हैं एक चीज मिलती है, दूसरी चीज मिलती नहीं है, तो इस तरह बड़ी मुश्किल होती है इंसान के लिए चीज को ढूंढना और बार बार स्ट्रगल करना। इसलिए मेरे लिए तो सबसे ही अच्छा ऑप्शन होता है कि मुझे एक ही सेटअप पे सब कुछ मिल जाता है। ये थी ब्लैक कलर की किशमिश। मुझे किसी ने बोला था कि बच्चों को ये खिलानी चाहिए, और जिससे ना बच्चों की हाइट और माशाल्लाह ग्रोथ अच्छी होती है, कलर अच्छा होता है। तो मैंने कहा चलो आज इसको ट्राई करते हैं। मैंने ये भी साथ रख ली। ये देखिए सोया सॉस और इस तरह की चीज़ें पड़ी हैं। ये हमारा सामान था, हमने काफ़ी हद तक माशाल्लाह सामान ले लिया था, और पर मिल्क भी लिया था। बच्चों ने कॉर्नफ्लेक्स लिए थे, जिद थी कि हमने साथ में वो बोतल वाला मिल्क भी लेना है। ये इनका मीट सेक्शन है, चिकन मीट बीफ एवरीथिंग यहाँ पे मौजूद होती है। ये सर्फ वगैरह थे, क्लीनर थे, उसके बाद कंफर्ट थे, और ये एक पूरी लाइन इनकी सर्फ और साबुन। और इसके बाद ये साइड जो थी ना टिश्यूज वगैरह पड़े थे, मोर्टीन्स वगैरह है थी। मतलब आपको हर चीज़ यहाँ इजीली दस्याब हो जाती, मिल सकती है। ये जो थे ना सोप्स वगैरह का सेक्शन था, बर्तन धोने के साबुन ऑयल एटीसी, यहाँ पे हर चीज़ मौजूद है। तो उसके बाद ये हैंड वॉश की रो थी। बच्चे चेक कर रहे थे कि इनमें से हमें क्या लेना है। मैंने कहा नहीं, कुछ भी नहीं लेना। जो जो हमारी नेसेसरी की चीज़ें हैं वही हम लेंगे, इससे ज़्यादा फजूल की चीज़ें जो है ना हमने नहीं ली। लेकिन ये बच्चे हैं, कहाँ किसी की मानते, इन्होंने अपनी मर्जी की सारी चीज़ें रखवा ली थी। उसके बाद हमने रेडीमेड पराठे भी लिए, क्योंकि बड़ा दिल चाह रहा था कि इसको हम ट्राई करें। इसको हमने फर्स्ट टाइम ट्राई करना था, तो मैंने रख लिए। यहाँ पे ये देखें, डिम्पल क्वीन जो है ना वो शैम्पू देख रही है, कौन सा शैम्पू जो है ना इसको पसंद आएगा। एंड भी इसने हेलो हेयर की एक बड़ी बोतल जो है ना वो अपनी ट्रॉली में रख ली। ये चेक करें, ये मिरर लगा हुआ था, तो मैंने कहा जरा हम भी थोड़ी बहुत शौकिया मार ले। ये है इनके परफ्यूम का सेक्शन है। चलें जी, हमारा सामान कंप्लीट हो चुका था। जो जो हमने लेना था, जो जो हमारी नीड थी, हमने सारी चीज़ें ले ली थी। यहाँ पे कपड़े वगैरह भी थे, शर्ट्स वगैरह भी लगी। ये देखिए अब इनके टॉयज का और किंडर जॉय का सेक्शन आ गया। लो जी, फिर यहाँ से इनको हटाना इतना मुश्किल हो गया मेरे लिए। कभी सेंटोस पकड़ लें तो कभी ले कोई चीज, कभी किंडर जो, और रेट इनके इतने ज्यादा थे। मैंने कहा नहीं, ये हम बाहर से लेंगे। काफी एक्सपेंसिव थे, लेकिन फिर भी इनके आगे मजबूर होना पड़ा, और एक एक इन पे दिलवानी पड़ी चीज। यहाँ पे हमारी जो है ना बिलिंग हो रही थी, रिसेप्शन पे आ गए थे, बिल वो बना रहे थे, स्कैन हो रही थी हमारी सारी चीजें। चेक करिए, वन बाय वन वो स्कैनिंग कर रहे थे। ये चेक करें, साथ के साथ उनको पकड़ाए जा रहे हैं, इसका भी स्कैन कर दें, इस चीज का भी स्कैन कर दें। सही, वो मार्ट वालों को तो मेरे बच्चों ने खूब पागल किया हुआ था। अच्छा खासा उनको जलील कर रहे थे। कभी कोई चीज ला के उनको कहते स्कैन कर दो। अच्छा, उसके मुझे याद आया कि अगर बाकी चीजें, मैंने पैटिस वगैरह भी ली थी, तो मैंने कल ले लिया, तो ब्रेड तो रहेगी। फिर मैंने उसके ब्रेड लिया, और ये हमारा बिल रेडी हो चुका है। ये हमारी है लंबी चौड़ी लिस्ट। तो उसके बाद में ऊपर इनके सेक्शन था जहाँ पे बर्तन, ग्रोसरी, क्रॉकरी वगैरह इस तरह की चीजें हैं। तो ये टॉयज सेक्शन था। टॉयज भी बहुत जबरदस्त इन्होंने लगाए हुए हैं।
یہ آپ چیک کریں. اس کے بعد کپڑے بھی ہیں، کراکری بھی ہے. یہ میڈیسن باکس رکھا ہوا تھا، مجھے بڑا اچھا لگا. اور اس کے علاوہ بھالو، ٹوائز، کپڑے، بچوں کے کڈس کلوتھس، ایوری تھنگ یہاں پہ موجود تھی. اوپر کا سیکشن تھوڑا سا اسمال تھا، اتنا لارج نہیں تھا، لیکن ورائٹی اور جو کوالٹی ہے نا وہ بہت زبردست تھی. لنچ باکسز سے یہاں پہ یہ بھی میڈیسن باکس تھا، بھی بڑا زبردست لگ رہا تھا. ان کے جو برتن وغیرہ تھے، جو لنچ باکس وغیرہ تھے وہ بہت خوبصورت تھے، بہت پیارے ڈیزائن ہوئے ہوئے تھے. لیکن میرے بچوں کے پاس آلموسٹ پہلے جو ان کے پاپا لے کے آئے دبئی سے وہ کافی خوبصورت لنچ باکسز ہیں، تو اسی لیے پھر میں نے کہا نہیں ابھی اس کو رہنے دیتے، کیونکہ فی الحال وہ لے کے آئے تھے اور 2-3 لنچ باکس پڑے ہوئے ہیں جو ابھی یوز بھی نہیں ہوئے ہیں. یہاں پہ میڈم صاحب کبھی کچھ اٹھا لیں تو کبھی کچھ، کبھی کہ یہ والا بورڈ لے لیں، کبھی یہ والی چیز لے لیں. ان کو ساتھ لے کے جانا مطلب انتہائی مشکل کام ہے. انہوں نے مجھے خوب تنگ کیا. یہ بھی سارے لنچ باکس کی لائن تھی. اچھا، کراکری میں بھی کافی اچھی اچھی آئٹمس ان کے پاس تھی جو بہت خوبصورت تھی اور کارآمد کہہ سکتے ہیں. یہ ان کی تھا، اسکول بیگز وغیرہ پڑے ہوئے تھے، اور بک شاپ جو اسٹیشنری کا ہوتا سامان یہ تھا. یہ ٹوائے سیکشن پھر سے اگین آ گیا ہے. اچھا، انہوں نے کافی حد تک ہر چیز یہاں پہ رکھی ہوئی ہے تاکہ ہر کسٹمر کے لیے آسانی ہو. اگر وہ کراکری لینا چاہتا ہے تو یہاں گروسری، کراکری، ایوری تھنگ، جو مطلب دوسرا کا کام سامان ہے وہ بھی دستیاب تھا. کلوتھس، گارمنٹس میں بھی ہر چیز یہاں پہ میسر ہوتی ہے. یہ دیکھیں اب ادھر ادھر ڈھونڈ رہے ہیں کہ ان کے کام کی کچھ اور چیز مل جائے، لیکن مجھے کچھ ایسا یہاں پہ نہیں ملا سوائے ایک چمچ کے، اور ایک مجھے ٹیفن ملا تھا چٹنی وغیرہ کے لیے، اس طرح کی چیزوں کے لیے نا، وہ مجھے بڑا اچھا لگا، وہ میں نے پرچیز کر لیا. وہ میں آپ کو ویڈیو میں دکھاؤں گی کہ آپ کو کیسا لگا. آپ مجھے کمنٹس میں بتائیے گا. یہ تو دیکھیں ڈمپل کو بار بار کوئی نہ کوئی ٹوائے اٹھا کے لے آتی تھی. یہاں بھی یہ ان کے جو ہے نا کپڑوں کا سیکشن تھا، چیک کری تھی، ورائٹی اچھی تھی. شرٹس کا جو سٹاف تھا وہ بھی بہت اچھا تھا. یہ لیڈیز کپڑے تھے. چلیے جی، ہماری ہو گئی تھی گروسری بھی، کراکری بھی، پورے جو ہم نے جو جو چیزیں ہمیں ریکوائر تھی ہم نے وہ ساری لے لی تھی. اب میں نے کہا چلو اب جاتے ہیں، یہ اوور آل ویو چیک کریں. اچھا لگ رہا ہے نا. یہ سامنے ڈریسز لگائی ہوئی تھی، نائٹ ڈریس تھے، وہ بھی اچھے لگ رہے تھے. اب ہم نے کہا چلے ٹھیک ہے، اب چلتے ہیں نیچے جا کے اس کی بل کرواتے ہیں. یہ باکس میں نے لیا ہے، یہ بڑا پیارا لگ رہا تھا. اس کے اندر 4 باکس ہیں، اوپر سے اس کو لاک کیا جاتا ہے. یہ ہمارا سامان. اب ہم گھر واپس جانے لگے ہیں، اور اتنا سامان تھا. اب ہم نے یہاں سے آٹو کروانا تھا. میں نے کہا چلو اب اٹھاؤ ان سب چیزوں کو، آٹو کرواتے ہیں. یہ اب ہم آ گئے ہیں گھر. تو یہ چیک کریں، یہ میں لے کے آئی ہوں. میں نے کہا اس میں ڈفرینٹ چیزیں سٹور کر سکتے ہیں تاکہ بعد میں ایزیلی ہم یوز کر سکیں. اور یہ والا چمچ مجھے چاہیے تھا سینڈوچ وغیرہ اور بریڈ وغیرہ اٹھانے کے لیے. یہ تھا ہمارا سامان جو ہم نے پھر گھر آ کے چیک کیا کہ ہم نے کیا کیا لیا. جو جو بچوں کا دل آیا وہ اس میں آتے گئے. مجھے تو اندازہ بھی نہیں تھا. کچھ میں نے اپنی پروڈکٹس بھی لی تھی، جیسے ہیئر کلر، سوپ اور شیمپو، اس طرح کی چیزیں تھیں. یہ دیکھیں جلدی جلدی میں نے کہا تھوڑا تھوڑا شارٹ کر کے آپ کو دکھا دوں. دالیں وغیرہ بھی ان کی کوالٹی بھی اچھی ہوتی ہے. تو یہ چیک کر. یہ دیکھیں نوٹیلا تو سب سے پہلے ہمارا تھا کیونکہ ان کا فیوریٹ تھا، اسی وجہ سے لینا مست تھا. چلیں جی، ہمارا آج کا ولاگ آپ کو کیسا لگا، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا. یہ ساری شاپنگ کے بعد گھر آ کے میں نے ان سب چیزوں کو سیٹ کیا. سیٹ کرنے کے بعد اب انہوں نے بولا کہ میں بھوک لگی. یہ وہاں پہ کہہ رہے تھے میں بھوک لگی. میں نے کہا ہم نے گھر جا کے آج ہوم میڈ برگر کھانا ہے. تو اس کے بعد پھر میں نے جب گھر آئی میں نے سارا سامان سیٹ کیا، رکھا اپنی اپنی جگہ پہ. اور اس کے بعد جو ہے نا کیونکہ میں نے پیٹیز بھی لی تھی، تو ان کی ڈیمانڈ کے مطابق میں نے کہا چلیں سامان کور کرنے کے بعد میں جو آپ کو نا برگر بنا کے دوں گی. یہاں پہ ابھی ہم سامان دیکھ ہی رہے تھے کیا کیا لیا اور کیا کیا کوانٹٹی کیا. یہ میرے برگر بنا لیے تھے میں نے. کمنٹس بتائیے کیسے لگے. اللہ حافظ.